अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अदनान वहीद और आप देख रहे हैं ऑल इन वन अदनान चैनल। जैसे जैसे दुनिया में तरक्की होती जाती है, नई नई इजादात या कोई भी नई चीज़ मंजर-ए-आम पर जब आती है तो दुनिया में उसका इस्तेमाल बढ़ जाता है। कुछ अरसे बाद उसके मनफी पहलू भी सामने आना शुरू हो जाते हैं। ये वो मनफी पहलू होते हैं जिनको हम खामियां कहते हैं, जो इंसान की बनाई हुई चीज़ों में डेफिनेटली आ जाती हैं, क्योंकि परफेक्ट सिर्फ अल्लाह ताला की आला वरफा ज़ात है। इसी तरह इंसान की बनाई हुई चीज़ों में आप एक एप्लीकेशन फेसबुक इस्तेमाल करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपसे फेसबुक के फ्रॉड्स के हवाले से वो बातें शेयर करूंगा कि हो सकता है वो आपके होश उड़ा दे। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल ऑल इन वन अदनान को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो के आगाज़ में मैं आपसे अपना एक वाक़या शेयर करना चाहूँगा। ये तकरीबन 4-5 साल पहले का वाक़या। वो छुट्टी का दिन था और मैं मुलाजमत के सिलसिले में मुल्क से बाहर था। शाम को जब मैं अपने फ्लैट में वापस लौटा, खुशकिस्मती से मोबाइल मेरे हाथ में पकड़ा हुआ था कि अचानक मुझे एक ईमेल का नोटिफिकेशन मौसूल हुआ। जैसे ही मैंने वो नोटिफिकेशन देखा, मेरे ओसान ख़ता हो गए, जिसमें लिखा था कि आप अभी अभी फेसबुक अकाउंट से लॉग इन हुए हैं। कुछ लम्हे तो मुझे कुछ समझ ना आई कि ये ईमेल कैसी है। फिर मुझे अचानक ख्याल आया कि अपना फेसबुक अकाउंट चेक करना चाहिए, क्योंकि मैं तो लॉग इन हुआ ही नहीं था। जैसे ही मैंने अपना फेसबुक अकाउंट चेक किया, मुझे फेसबुक मैसेंजर पर कुछ मैसेजेस के नोटिफिकेशन मिले। मैंने फ़ौरन मैसेंजर को खोला। बस एक लम्हे के लिए मुझे सारे दोस्तों के साथ की गई चैट नज़र आई। मेरी नज़र बस एक ही लाइन पर पड़ी कि मुझे पैसे चाहिए। हर चैट में यही लिखा था और बस फिर एकदम से मेरे मैसेंजर से लॉग आउट कर दिया गया। मैं हैरान और परेशान और हक्का बक्का रह गया। मुझे कुछ समझ ना आई। फ़ौरन एक दोस्त को कॉल की तो उसने बताया फ़ौरन अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज करो और अपना नया पासवर्ड बनाकर ये ऑप्शन सेलेक्ट करो कि मैं दुनिया में जहाँ कहीं से भी लॉग इन हूँ, मुझे लॉग आउट कर दिया जाए। चुनांचे मैंने ऐसा ही किया। कुछ लम्हे मैंने मोबाइल को स्विच ऑफ रखा। दोबारा जैसे ही मोबाइल ऑन करके फेसबुक लॉग इन करके मैसेंजर पर गया, मेरे ओसान ख़ता हो गए। बहुत सारे दोस्तों से पैसों का मुतालबा किया गया था। मैं सारी चैट्स पढ़ता गया। किसी ने पैसे देने से माजरत कर ली थी और किसी ने हामी भरते हुए पूछा था कि अकाउंट नंबर भेजो। मैंने सबसे माजरत की और बताया कि मेरा अकाउंट हैक हो गया था। शुक्र है कि बर वक्त अल्लाह ताला ने मदद फरमाई और मुझे और मेरे सब दोस्तों को इस फ्रॉड से बचा लिया। गलती मेरी तो थी ही, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि मैंने क्या गलती की थी जिसकी वजह से मेरा पासवर्ड किसी हैकर के पास चला गया। लेकिन बड़ी गलती उन दोस्तों की भी थी जो मुझसे रब्ता किए और मुझे फ़ोन किए बगैर इस बात पर रजामंद हो गए थे कि अकाउंट में पैसे भेज दिए जाएं। जब मैं इस सारे काम से फारिग हुआ तो मैंने एक पोस्ट अपने फेसबुक आईडी पर अपलोड की अगले ही दिन कि मेरा अकाउंट हैक हो गया था, जिसकी वजह से मैं माजरत खा हूँ। लिहाजा मैंने सबसे माजरत की और सब दोस्तों को इस फ्रॉड से आगाह भी किया। जब मैं इस सारे काम से फारिग हो गया तो मैं सोचने लगा कि आखिर मैंने ऐसा क्या किया कि मेरा पासवर्ड किसी हैकर के पास चला गया। हुआ यूं कि एक दिन पहले ही मेरे दोस्त की तरफ से मुझे फेसबुक मैसेंजर पर मैसेज मिला। वो मेरा करीबी दोस्त था। उसने मेरा हाल अहवाल पूछा और फ़ौरन एक लिंक मेरे फेसबुक मैसेंजर पर सेंड कर दिया। मैंने उससे पूछा कि ये क्या है। उसने कहा कि इस लिंक पर क्लिक करो और फ़ौरन एक ग्रुप में आ जाओ। हम इस ग्रुप में सारे दोस्त मौजूद हैं और आपस में कंबाइन गपशप कर। क्योंकि मुझे उस पर एतमाद था तो मैंने फ़ौरन उस लिंक पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद मैंने उससे पूछा कि इसमें तो कोई ग्रुप नहीं आया, तो उसने मुझे बताया कि अभी मैं बिज़ी हूँ, मैं रात को तुमसे बात करता हूँ और इसी ग्रुप में हम सब बात करेंगे। हमारी तरफ से एक दूसरे को अल्लाह हाफिज़ हुआ और बस बात ख़त्म हो गई। मैंने फ़ौरन उस दोस्त को कॉल मिलाई और मैंने पूछा कि क्या तुमने मुझे कल इस वक्त फेसबुक मैसेंजर पर मेरे साथ रब्ता किया था। उसने बताया कि एक दिन पहले ही मेरा भी फेसबुक मैसेंजर अकाउंट हैक हो चुका था। दोस्तों, मैं आपको इस सारी तमहीद और इस सारी कहानी का निचोड़ बताता हूँ। मेरे उस दोस्त का फेसबुक मैसेंजर अकाउंट किसी हैकर ने इसी तरह किसी लिंक के ज़रिए हैक कर लिया। शायद उसको भी ऐसा ही कोई लिंक किसी दोस्त की तरफ से आया होगा।
اس کے بعد اس کے ہیکر نے اس کی چیٹس چیک کی، جس دوست سے وہ کلوز تعلق رکھتا تھا اس نے وہ لنک فارورڈ کر کے اس پر کلک کرنے کو کہا، جس سے اس نے کلک کیا، ان سب کا فیس بک میسنجر اکاؤنٹ ہیک ہو گیا۔ یہ ایک طریقہ ہے، میں جانتا ہوں آپ سب لوگ شاید اس طریقے سے واقف ہوں اور کوئی نہ کوئی اس طریقے سے ضرور گزرا ہو، لیکن یہ ایک فراڈ ہے۔ فیس بک پر ایسے درجنوں فراڈز موجود ہیں۔ کچھ کا میں تذکرہ آپ سے کر کے آگے بڑھنا چاہوں گا کہ جیسے آپ کی پروفائل سے آپ کا ڈیٹا اور آپ کی پروفائل پکچر تک چوری کر کے آپ کے نام کے ساتھ آپ کے نام کی آئی ڈی بنا کے وہ ہیکر استعمال کرتے ہیں اور پھر لوگوں سے پیسے مانگتے ہیں۔ چونکہ آپ کے دوست آپ پر اعتماد کرتے ہیں تو فوراً پیسے دینے پر راضی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر میں سب دیکھنے والوں کو یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ جب بھی سوشل میڈیا کے ذریعے واٹس ایپ ہو، فیس بک یا کوئی بھی سوشل میڈیا آپ سے کوئی بھی پیسوں کی ڈیمانڈ کرے، کوئی دوست، برائے مہربانی آپ اس کے ساتھ ایک دفعہ کال پہ رابطہ ضرور کر، ہو سکے تو پرسنلی جا کے اس سے مل لیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میرے خیال سے کوئی بھی دوست آج کل کے زمانے میں اس طرح سوشل میڈیا پر پیسے نہیں مانگے گا، چاہے جتنا بھی ضرورت مند ہو وہ آپ کو کال کرے گا یا آپ سے پرسنلی ملے گا۔ پھر اس طرح کے اور فراڈز ہیں، آپ کے نام سے پیج بنا لیے جاتے ہیں، کوئی بھی بڑی سیلیبریٹی ہے اس کے نام سے پیج بنا دیا جائے گا، لوگ سمجھیں گے کہ یہ اس سیلیبریٹی کا پیج ہے، لیکن اس کو استعمال کرنے والے ہیکرز ہوں گے، جیسے ہی کچھ فالوورز بڑھ جائیں گے وہ پیسوں کی ڈیمانڈ شروع کر دیں گے اور آپ اندھا دھند اس کو پیسے دینا شروع کر دیں گے۔ ایک اور فراڈ فیس بک پہ بہت عام ہے، بہت سے لوگ اس کو جانتے ہوں گے کہ ہیکرز لڑکی کی آئی ڈی بنا کر اس کو استعمال کرتے ہیں۔ چونکہ آج کل نوجوان طبقہ بہت جذباتی ہوتا ہے تو تھوڑی دنوں کی دوستی کے بعد وہ پیسے تو کیا جان بھی دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ ہیکرز اس طرح لوٹتے ہیں۔ برائے مہربانی آپ میں سے جو بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس استعمال کرتے ہیں وہ ضرور اپنے ارد گرد نظر رکھیں۔ آپ کا ڈیٹا، آپ کی تصویر، آپ کا کوئی بھی چیز سیف نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ فیس بک یوز کرتے ہیں تو تھوڑے عرصے بعد اس پر لائیو آ کر اپنے آئی ڈی سے لوگوں کے ساتھ بات چیت ضرور کیا کریں تاکہ پتہ چلتا رہے کہ یہ آپ کا آئی ڈی یہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس لائیو سیشن میں یہ بات ضرور کیجئے کہ میرا اس کے علاوہ کوئی آئی ڈی یا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے۔ پچھلے دنوں بھارت کے ایک ایم ایل اے یعنی وزیر، وہاں کے وزیر بڑے نامی گرامی وزیر تھے، ان کا ڈیٹا اور ان کی فوٹو کسی نے چرا کر فیس بک آئی ڈی بنا لی، لیکن اس ہیکر سے غلطی یہ ہوئی کہ وہ کوئی بیوقوف ہیکر تھا، اس نے ان کی آئی ڈی سے پیسوں کی ڈیمانڈ کر دی کہ میں فلاں جگہ پر موجود ہوں اور مجھے پیسوں کی ضرورت ہے۔ چونکہ وہ ایک عام آدمی نہیں تھے، لہٰذا ان کے سب دوستوں نے سوچا کہ یہ اتنا بڑا وزیر ہو کے فیس بک اپنی آئی ڈی کے ذریعے پیسوں کی ڈیمانڈ کیوں کرے گا، لہٰذا سب نے ان کے ساتھ رابطہ شروع کر دیا۔ انہوں نے انکار کیا کہ میں نے تو ایسی کوئی پوسٹ اپلوڈ کی ہی نہیں۔ چیک کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ جعلی آئی ڈی سے کوئی ہیکر ان کا ڈیٹا اور فوٹو استعمال کر رہا تھا۔ برائے مہربانی اپنے ارد گرد نظر رکھیے اور سوشل میڈیا صارفین ضرور اس بات کو دیکھیں کہ ان کے ارد گرد ان کا ڈیٹا غلط استعمال تو نہیں ہو رہا۔ اسی طرح بینکس کبھی بھی آپ سے موبائل کے اوپر آپ کا ڈیٹا نہیں مانگے گا، وہ آپ کو ہمیشہ بینک بلائے گا، بینک بلا کے اور آپ سے ڈیٹا لے گا۔ جو بھی آپ سے موبائل فون کے اوپر آپ سے ڈیٹا یا آپ کے اے ٹی ایم کارڈ کا پاسورڈ مانگے، سمجھ جائیں کہ وہ ہیکر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔